14 मासूम जाना जानदा जिम्मेदार कौन? गायनी वार्ड विच आग किवें लगी? हिफाजती इंतजामात क्यों न सन? तहकीकात का दायरा पिम्स से आला अफसरान तक कपड़ गया। वज़ीर-ए-आज़म दी तश्कील करदा इंक्वायरी कमेटी ने काम शुरू कर दिता। पिम्स के ज्वाइंट एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर समेत 4 अफसरां को जवाब तलब। मुकम्मल तफसीलात नाल तहरीरी बयान जमा कराने की हिदायत। रात का इंक्वायरी कमेटी के सरबराह शाहिद खान दा जाए वकूआ दा दौरा। डीसी इस्लामाबाद इरफान मेमन की ब्रीफिंग। कमेटी ने ईडी पिम्स डॉक्टर इमरान सिकंदर नूं तलब किया ते इब्तदाई बयान लिया। कमेटी 48 घंटे के अंदर अबूरी रिपोर्ट वज़ीर-ए-आज़म नूं पेश करेगी। सानिया पिम्स विच बहुत तमाम बच्चों के मयतां वुरसा के हवाले कर दित्तियां गया। बाज़ वुरसा का एहतजाज। बच्चों की शनाख्त लई डीएनए टेस्ट का मुतालबा। लवाहिकीन का कहना है शनाख्त किते बगैर मयतां हवाले कर दित्तियां गया ने। नवे वफाकी सेक्रेटरी सेहत ने रात के पिम्स अस्पताल के बाहर टेंट नस्ब करा दिता। शहरियों लिए बैठन लाइट ते पंखियां का इंतजाम। महमूद राय रवाना कैंप विच बैठ के पिम्स से इंतजामी अमूर ते सहूलियात का जायजा लेंगे। सेक्रेटरी सेहत रोजाना शहरियों की शिकायत भी सुननगे। डाउट लग रहा है कि ये टेक्निकल फॉल्ट वहाँ था, तो टेक्निकल फॉल्ट के हवाले से हमें भी यहाँ राइट पर्सन राइट जॉब पे लगा हुआ था या नहीं, ये भी देखना चाहिए कि इलेक्ट्रिशियन की जगह अगर वहाँ एक बायोमेडिकल का भी होता है, बायोमेडिकल की जगह एक दूसरा इलेक्ट्रिशियन लगा हो, इलेक्ट्रिशियन की जगह बायोमेडिकल वाला लगा हुआ, राइट जॉब राइट पर्सन नहीं है, तो ये सब देखना चाहिए। कमेटी क्या बताती है जो बनी हुई है, हम कमेटी की रिपोर्ट को भी स्टडी करेंगे स्टैंडिंग कमेटी में। मेक श्योर मुख्तलिफ पार्टी के हैं वो सब जो है किसी का, इसमें मेरे ख्याल में कोई पॉलिटिक्स नहीं होनी चाहिए। कौमी असैम्बली की कायमा कमेटी बराए सेहत अरकान का भी पिम्स अस्पताल का दौरा। नर्सरी का जायजा लिया। मुतल्लिका हुकाम को पुछ कुछ। मीडिया नाल गलबात विच चेयरमैन कमेटी मुहेश कुमार ने आख्या चाहते हैं सानिया पिम्स से शिफाफ तहकीकात होन, कोई बड़ा अफसर होवे या निका हकायक सामने ले आए जाए। कायमा कमेटी हंगामी इजलास के बाद कुछ फैसला करेगी। तहकीकात तो पहले किसी उत्ते जिम्मेदारी नहीं पा सकते। खातून रखन कमेटी ने आख्या इखलाकी तौर पर वज़ीर सेहत नूं इस्तीफा देना चाहिए। फितना और खवारिज से फितना हिंदुस्तान का सफाया करने का मिशन। KPK ते बलूचिस्तान विच इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस। 11 दहशतगर्द जहनम वासिल। सिक्योरिटी सराय के मुताबिक जनूबी वजीरिस्तान के इलाके लद्दाख विच 5 ते बनू विच 2 दहशतगर्द हलाक। ओज़ार के इलाके सासोल विच 4 दहशतगर्द मारे गए। सिक्योरिटी फोर्सेस ने दहशतगर्दां नूं क्वाड काप्टर की मदद नाल मौसर अंदाज विच निशाना बनाया। फील्ड मार्शल का दौरा अमरीका ईरान तनाव विच कमी लियान लई सी। फील्ड मार्शल का दौरा ईरान ट्रंप या अमरीका के नुमाइंदे की हैसियत नाल नहीं सी। फील्ड मार्शल ने कशीदगी विच कमी, इलाका अमन की बहाली लई गलबात की थी। पाकिस्तान अमन मुज़ाकरात की बहाली लई सिफारती कोशिशां जारी रखेगा। तर्जमान दफ्तर खारजा ताहिर हुसैन उमराफी की हफ्तावार न्यूज़ ब्रीफिंग। आखिया तालिबान रजीम यकीन बनाएं कि अफगान सरजमीन तो पाकिस्तान में दहशतगर्दी नहीं होगी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है मैनू नहीं लगता कि मुश्तबा खामनई हलाक हुए ने। ईरानी सुप्रीम लीडर बहुत बुरी तरह जख्मी हुए सन। कि हलाक हो चुके नेता ईरानी बहुत चंगा ड्रामा कर रहे हैं। अमरीकी ते अरब टीवी नू इंटरव्यू विच ट्रंप ने आख्या ईरान दे नाल मुज़ाकरात विच कोई छेती नहीं, बहुत छेती ईरान विच वड्डी कामयाबी हासिल होने वाली है। ईरानी मईशत बिखर रही है, अफरात ज़र बहुत ज्यादा है। अमरीका इक्तिसादी जंग तो कोई फायदा हासिल नहीं कर सकेगा। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने आख्या मसाइल नूं मुज़ाकरात के जरिए हल करना अवलीन तरजीह। वज़ीर खारजा अब्बास अराग़ची ने पाबंदियां नूं मुआशी दहशतगर्दी करार दे दिता। ईरानी वज़ीर खारजा दा अक़वाम मुत्तहिदा हुकाम नूं खत। अमरीकी इक़दामात मुस्तरद करने का मुतालबा। ईरान के स्पीकर का अमरीका नाल मुज़ाकरात का दिफा। आख्या मुज़ाकरात पसपाई नहीं, कौमी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ ने। कतरी वज़ीर-ए-आज़म शेख मोहम्मद बिन अब्दुल-रहमान अल सानी तेहरान अपड़ गए। कतर की वज़ारत खारजा का कहना है दौरे विच कशीदगी विच कमी के तरीके उत्ते तबादला ख्याल होगा। कतरी वज़ीर-ए-आज़म का दौरा अमन इस्तेहकाम लई कोशिशां दा तसलसल है।
خطے وچ امن و استحکام دے فروغ لئی سفارتی کوششاں جاری نے۔ بھارتی آئل ٹینکر دی ہرمز دے جنوبی حصے تو لنگھن دی کوشش۔ ایران نے بھارتی آئل ٹینکر نو روک لیا۔ بھارتی آئل ٹینکر نو پہلے وارننگ دیتی گئی۔ ایرانی نیوز ایجنسی دے مطابق پچھلے 24 گھنٹے دے دوران اپنے ہرمز دے جنوبی رستے وچ کوئی جہاز نہیں لنگھیا۔ وزیراعظم شہباز شریف نال پاکستان میں سعودی سفیر نواف بن سید المالکی دی الوداعی ملاقات۔ وزیراعظم نے دو طرفہ برادرانہ تصوراتی تعلقات تے ہور استحکام لئی انہاں دے خدمات نو سراہیا۔ وزیراعظم دا خادم حرمین شریفین تے سعودی ولی عہد لئی نیک تمناواں دا اظہار۔ علاقائی امن و استحکام لئی سعودی عرب دے اہم کردار دی بھی تعریف۔ آزاد کشمیر دا نواں وزیر اعظم کون ہوئے گا؟ مسلم لیگ نون تاحال فیصلہ نہ کر سکے۔ آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی دے اجلاس وچ ہور تاخیر۔ آج ہونے والا اجلاس کل تک مؤخر۔ وزارت عظمیٰ علی افتخار گیلانی نے شاہ غلام قادر دے نام زیر غور۔ گزشتہ رات وزیر اعظم ہاؤس وچ ہونے والا مشاورتی اجلاس بھی بے نتیجہ رہا۔ دوجے پاسے شاہ غلام قادر نے مسلم لیگ نون پارلیمانی پارٹی دا اجلاس طلب کر لیا۔ قائد ایوان دی نامزدگی کے متعلق غور ہوئے گا۔ پارلیمانی پارٹی دا اجلاس دوپہر 2 بجے کشمیر ہاؤس وچ ہوئے گا۔ آزاد کشمیر وچ کلیئرنس آپریشن دے دوران فسادی جتھے دا مسلح حملہ، ایک رینجرز دا اہلکار شہید، ایک زخمی۔ آزاد کشمیر پولیس کے مطابق مسلح شرپسندہ نے خودکار اسلحے تو بے دریغ فائرنگ کی تھی۔ شہید رینجرز اہلکار شاہ نواز دا تعلق خیرپور سندھ تو ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار دی دولت مشترکہ دی سیکرٹری جنرل نال ملاقات۔ اسحاق ڈار دا دولت مشترکہ لئی پاکستان دے مضبوط عزم دا اعادہ۔ دولت مشترکہ ڈیزاسٹر ریزیلینس ہب اسلام آباد وچ قائم کرنے دی پیشکش۔ پاکستان دے دولت مشترکہ وچ نوجواناں تو متعلق سرگرمیاں دے تعاون نوں ہور مضبوط بنانے تے اتفاق۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز دی سینکیانگ وچ چینی ڈیری کمپنی دے ہیڈ کوارٹرز آمد۔ ڈیری ورکس دے مختلف شعبیاں دا دورہ، حکام تو بریفنگ لئی۔ مریم نواز نے ملک پروسیسنگ دا ڈیجیٹل معائنہ کیتا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے آکھیا پنجاب وچ لائف سٹاک وچ بہتری تے فروغ تے پروجیکٹ نتیجہ خیز ثابت ہو رہے نے۔ چین دے اشتراک تو پنجاب وچ ملک تے ڈیری پروسیسنگ پروجیکٹ قائم کرنا چاہندے نے۔ سینئر وزیر مریم اورنگزیب تے مشیر علی ڈار بھی وزیر اعلیٰ تے ہمراہ سن۔ اسلام آباد ہائی کورٹ وچ بھی سانحہ پیمز دا تذکرہ۔ عدالت نے پیمز ہسپتال وچ سہولیات تے سوالات چک دتے۔ اٹیالہ جیل دے 3 قیدیاں دی نجی ہسپتال وچ علاج دی درخواست تے سماعت۔ جسٹس محمد آصف نے ریمارکس دیتے، سہولیات دی فراہمی حکومت دی ذمہ داری ہے۔ 14 بچے جان دی بازی ہار گئے، اے تاں ساڈی حالت ہے۔ دکھ دی گل ہے اسلام آباد دے ہسپتال وچ اے سب کچھ ہویا۔ تانوں لوکاں نوں اس دی طرف توجہ دینی چاہیے۔ اوتھے کچھ بھی نہیں ہے، اوتھے علاج لئی لوگ کیویں جان گے؟ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب بیرسٹر ظفر اللہ نے آکھیا کہ بطور شہری میرا سر شرم نال جھکیا ہے۔ 3 قیدیاں دی درخواست تے فیصلہ محفوظ۔ ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد تے پنجاب دوواں دی درخواست دی مخالفت۔ نیپال تے تبتی سرحدی پٹی اتے تباہ کن سیلاب، گلیشیئر پھٹن نال سیلابی ریلیاں تے لینڈ سلائڈنگ نے تباہ مچا دیتی۔ روز ریلے کئی دیہات نوں بہا لے گئے۔ مٹی دے تودے جگن ہلاکتاں دی تعداد 160 ہو گئی۔ 579 سیاح لاپتہ، لاپتہ ہونے والے 400 تو ود غیر ملکی بھی شامل۔ 142 بھارتی، 54 امریکی، 34 آسٹریلوی تے 33 برطانوی شامل۔ کینیڈین، ملیشین، یوکرینی تے ہور ملکاں دے شہری بھی شامل۔ تبت علاقے گیرونگ وچ مٹی دے تودے جگن نال 558 افراد لاپتہ، 3 ہلاک، لاپتہ ہونے والے وچ 260 غیر ملکی بھی شامل۔ وزیر اعظم شہباز شریف دا قیمتی جاناں دے ضیاع تے دکھ دا اظہار۔ اسلامی تعاون تنظیم وزرائے خارجہ دا اہم اجلاس اج جدہ وچ ہوئے گا۔ غزہ تے مغربی کنارے وچ اسرائیل دے غیر قانونی اقدامات تے قرارداد متوقع۔ OIC دے نویں سیکرٹری جنرل دی نامزدگی دا فیصلہ بھی متوقع۔
ਪਾਕ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੂਜਾ ਟੈਸਟ ਅੱਜ ਤੋਂ ਲਾਰਡਸ ਗਰਾਊਂਡ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਵੇਗਾ। ਗੁਜ਼ਸ਼ਤਾ ਰੋਜ਼ ਦੋਵਾਂ ਟੀਮਾਂ ਦੀ ਭਰਪੂਰ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ। ਬਾਬਰ ਫਿਟ ਹੋ ਗਏ, ਪਲੇਇੰਗ 11 ਵਿੱਚ ਵਾਪਸੀ ਯਕੀਨੀ। ਅਜ਼ਾਨ ਵੈਸੇ ਆਸੂਦ ਸ਼ਕੀਲ ਨੂੰ ਆਰਾਮ ਦਿੱਤੇ ਜਾਣ ਦਾ ਇਮਕਾਨ। ਬਾਬਰ ਆਜ਼ਮ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਹਰ ਖਿਡਾਰੀ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਲੈਣੀ ਹੋਵੇਗੀ। 3 ਮੈਚਸ ਦੇ ਸੀਰੀਜ਼ ਵਿੱਚ ਇੰਗਲੈਂਡ ਨੂੰ 1-0 ਦੀ ਬਰਤਰੀ ਹਾਸਿਲ। ਦੌਰਾ ਇੰਗਲੈਂਡ ਲਈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਅੰਡਰ 19 ਸਕੁਆਡ ਦਾ ਐਲਾਨ। ਫਰਹਾਨ ਯੂਸਫ ਟੀਮ ਦੀ ਕਿਆਦਤ ਕਰਨਗੇ। ਹਸਨੈਨ ਅਬਾਸ ਡਾਰ ਤੇ ਫਾਸਟ ਬੋਲਰ ਰਿਜ਼ਵਾਨ ਉੱਲਾ ਦੇ ਡੈਬਿਊ ਦਾ ਇਮਕਾਨ। ਕੌਮੀ ਟੀਮ 2 ਤੋਂ 16 ਸਤੰਬਰ ਤੱਕ ਇੱਕ ਯੂਥ ਟੈਸਟ ਤੇ 4 ਵਨਡੇ ਮੈਚਸ ਖੇਡੇਗੀ।